अस्सलाम वालेकुम फर्स्ट ईयर। आज हम अपने पूरे पहले चैप्टर को रिवाइज़ करेंगे और देखेंगे कि हमने इसके बारे में क्या देखा था। ठीक है, तो आज हम अपना स्टार्ट करते हैं लेसन। तो इसमें हमारे पहले चैप्टर के तकरीबन हमने सारे टॉपिक कवर करने की कोशिश की है। तो आपने इसको अच्छी तरीके से याद करना है, ये पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम देखते हैं कि हमारे पास हमने पहले चैप्टर में क्या देखा था। माशियात के बारे में देखा था। माशियात में हमने पहले देखा था कि माशियात में हम बेसिकली किन इशा या हजात की बात करते हैं। ठीक है, तो ये हम देख सकते हैं कि हमारे पास माशियात में हम पहली बात है इन इशा की बात करते हैं जो हमें कीमतन अदा करनी पड़ती है, जिनकी कीमत हमें अदा करनी पड़ती है। ये हमारे पास होती हैं माशी हजात। ये अनगिनत होती हैं, लातादाद होती हैं, यानी कि जैसे जैसे इंसान की ज़िंदगी में वो आगे बढ़ता चला जाता है ये हजात उसकी बढ़ना शुरू हो जाती हैं। इनकी तादाद भी बढ़ जाती है और हम इन्हें काउंट करके भी नहीं बता सकते कि हमारी हजात कितनी है, लेकिन हमें कीमतन लेनी पड़ती हैं। फिर ये बार बार जन्म लेती हैं, यानी एक दफ़ा इस ख्वाहिश को आपने पूरा कर लिया, इस हाजत को पूरा कर लिया तो उसके बाद फिर भी ये दोबारा जन्म ले लेती हैं, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि माशी हजात पे हमें यह है कि इनकी क्वालिटी है कि इन्हें बार बार पूरा करना पड़ता है। हाँ, अलबत्ता अहमियत में फ़र्क होता है, यानी जो कुछ ऐसी होती हैं जो ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, कुछ होती हैं कम ज़रूरी। तो अहमियत में फ़र्क की बुनियाद पर हम कह सकते हैं कि जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं वो हम पहले ख़रीद लेते हैं, जो कम इंपॉर्टेंट हैं वो बाद में ख़रीद सकते हैं। इसके बाद हमने देखा ये मुतकाबिल होती हैं, यानी कि एक दूसरे के मुतबादिल होती हैं, यानी कि हम इनको एक्सचेंज कर सकते हैं। यानी कि एक हाजत पूरी करने के लिए कई तरह की चीज़ों को हम इस्तेमाल कर सकते हैं। मसलन अगर लिखने की ज़रूरत हो तो आप पेन से भी लिख सकते हैं, पेंसिल से भी लिख सकते हैं। इस तरह अगर आपने भूख मिटानी है तो आप रोटी भी खा सकते हैं और चावल या कोई और चीज़ भी खा सकते हैं। तो ये माशी हजात की क्वालिटी होती है कि कीमतन तो हमें हासिल करनी पड़ती हैं, लेकिन एक दूसरे की मुतबादिल भी मौजूद होती हैं। मुश्तरका तलब रखती हैं, यानी कि बाज़ माशी हजात ऐसी होती हैं जो मुश्तरका तलब रखती हैं। जैसे कि आपका पेन है तो इसमें इंक के बगैर आप इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते, पेन को तलब करेंगे इंक आपको लेनी पड़ेगी। इसके बाद तस्कीन पजीर होती है। जब आप इस हाजत को हासिल कर लेते हैं या इसको इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपको उससे सुकून मिल जाता है, आपका वो ख्वाहिश वो आपकी ज़रूरत पूरी हो जाती है। इसके बाद मुतकाबिल होती हैं, यानी कि ये मुकाबला करती हैं। कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं उनको हम पहले इस्तेमाल करते हैं और जो कम इंपॉर्टेंट होती हैं उनको बाद में। तो इस तरह हम कहते हैं कि माशी हजात की क्वालिटी है कि वो मुतकाबिल होती हैं, यानी मुकाबला करती हैं। अदन वजूद में आती हैं, यानी कि इनकी एक क्वालिटी ये होती है कि ये हमें कीमतन बहुत सी चीज़ें जो हमारी सिर्फ आदत का हिस्सा होती हैं हम उन्हें कीमतन हासिल करते हैं, तो हम कहते हैं कि वो भी हमारी माशी हाजात होती हैं या आयशा होती हैं। फिर हमने देखा माशी हमारी हाजात जो होती हैं वो फ़ैशन या रस्म व रवाज का हिस्सा होती हैं। यानी अगर किसी इदारे में आप जाते हैं तो वहाँ की रस्म व रवाज के मुताबिक अगर आपको चीज़ें लेनी पड़ती हैं तो वो चीज़ें भी आपकी माशी हजात हैं, लेकिन वो आपने ख़रीदी क्यों है? क्योंकि वो आपके लिए एक रस्म व रवाज या आपकी उस जगह पे रहने के लिए आपके लिए ज़रूरी हो जाती हैं। इसके बाद हमने देखा था कि हमारे पास क्लासिकल मकतब फ़िक्र है, जिसके बानी थे एडम स्मिथ। एडम स्मिथ हमारे पास बानी माशियात भी होते हैं। 1776 में इन्होंने किताब लिखी थी दौलत अक़वाम। फिर नौ क्लासिकल हैं जिनके बानी हैं मार्शल। मार्शल ने 1890 में किताब लिखी थी असूल माशियात। इसके बाद हमारे पास जदीद में आते हैं रॉबन्स। रॉबन्स ने 1932 में अपनी किताब लिखी थी माशियात की नोयत और अहमियत। आज हम जो नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे वो हमारे पास है माशी कवानीन। कवानीन को पहले हम कानून को देखते हैं। कानून किसी भी तरह जो कानून होता है वो बेसिकली किसी अथॉरिटी की तरफ से सादिर होता है। इसकी खिलाफ वर्जी पे सज़ा या जुर्माना आप पर हो जाता है, यानी आपको अदा करना पड़ता है। लेकिन माशी कवानीन की अगर हम बात करें तो माशी कवानीन माशरे में रहने वाले अफराद का मखसूस तर्ज अमल है। मखसूस तर्ज अमल है जो मखसूस हालात के तहत लोग इख्तियार करते हैं, यानी कि माशरे में रहने वाले अफराद मखसूस तर्ज अमल को मखसूस हालात में जब इख्तियार करते हैं वो हमारे होते हैं माशी कवानीन। इनकी क्वालिटी क्या होती हैं? पहली बात हमारे पास माशी कवानीन अटल और रामागीर नोयत के माशी कवानीन क्या होते हैं? अटल और अमाकीर नोयत के नहीं होते। इंसानी रवैये में तब्दीली के साथ ये भी तब्दील होते रहते हैं। लिहाजा हम कह सकते हैं कि माशी कवानीन जो होते हैं उनके बारे में हम कुछ कह नहीं सकते कि ये इसी तरह हर दफ़ा होगा। जैसे कि साइंस के इल्म होते हैं, हम कहते हैं फ़िज़िक्स का कानून है कि कोई भी चीज़ ऊपर से नीचे की तरफ ही गिरेगी, ऊपर की तरफ नहीं जाएगी। तो इस तरह ये कहते हैं कि हमारे ये कानून अटल और अमाकीर यानी कि हमेशा के लिए साबित नहीं हो सकते। कुछ लोग इसे फॉलो करते हैं, कुछ लोग नहीं करते, तो हम इस बिना पर कहते हैं कि ये हम शर्तिया नहीं कह सकते कि अगर कीमत आपकी ज़्यादा होगी तो तलब कम होगी या कीमत कम होगी तो तलब बढ़ेगी। इसके बाद शराइत के तहत पूरे होते हैं। हम शर्त लगाते हैं, यानी मखसूस तर्ज अमल है मखसूस हालात में। हम शर्त लगाते हैं अगर किसी शय की कीमत में इजाफा होगा
تو اس صورت میں لوگ اسے کم خریدیں گے، یا کم ہوگی قیمت تو لوگ اسے زیادہ خریدیں گے۔ یعنی کہ جب تک قیمت میں تبدیلی نہیں آئے گی اس وقت تک آپ کی طلب تبدیل نہیں ہو سکتی۔ عمومی نوعیت کے ہوتے ہیں، یعنی کہ زیادہ تر لوگ کیا اسی طریقے کو استعمال کرتے ہیں، یعنی جب بھی قیمت میں اضافہ ہوتا ہے تو اس چیز کی طلب کو کم کر دیتے ہیں، اور جب بھی قیمت کم ہوتی ہے تو اس کی طلب میں اضافہ کر دیتے ہیں، یعنی کہ زیادہ تر لوگ اسی طریقے کو اختیار کر رہے ہوتے ہیں۔ معاشی قوانین کی کوالٹی یہ بھی ہوتی ہے کہ معاشی قوانین کے بارے میں ہم پیش گوئی نہیں کر سکتے، ہم بتا نہیں سکتے کہ قیمت بڑھ رہی ہے تو کیا مسلسل بڑھتی رہے گی، یا کب تک بڑھے گی، یا کتنی بڑھے گی۔ اس کے بعد ہم جب اس کے بارے میں پیش گوئی نہیں کر سکتے تو ہم بتا نہیں سکتے کہ طلب کم ہو رہی ہے تو کب تک یہ کم ہوگی، یا اس کو کتنا کم ہونا چاہیے۔ ہاں یہ بتا سکتے ہیں قیمت میں بڑھنے پر بہت سے لوگ اس چیز کو طلب کرنا کام کر سکتے ہیں، لیکن ہم ایگزیکٹ نہیں بتا سکتے کہ قیمت میں اضافے سے کتنے لوگ طلب کام کریں گے۔ اس کے بعد ہم اس پر سزا اور جرمانہ نہیں ہوتا، یعنی معاشی قانون یعنی ایسے قانون ہوتے ہیں جو مخصوص حالات کے تحت اختیار کیے جاتے ہیں، لیکن خلاف ورزی پر جیسے باقی قوانین میں سزا ہوتی ہے معاشی قوانین میں سزا نہیں ہوتی۔ یعنی فرض کریں کسی چیز کی قیمت بڑھ رہی ہے اور لوگ اسے خریدنا چاہتے ہیں، تو آپ اسے نہیں کہہ سکتے کہ آپ کو یہ نہیں خریدنی چاہیے، یا قانونی طور پر آپ اس پہ کوئی سزا یا جرمانہ عائد نہیں کر سکتے، یا کوئی چیز کی قیمت کم ہو رہی ہو اور کوئی شخص اسے خریدنا نہ چاہے تو آپ اسے مجبور نہیں کر سکتے۔ لہٰذا ہم کہتے ہیں کہ معاشی قوانین کی خصوصیت ہوتی ہے کہ اس میں سزا اور جرمانہ نہیں ہوتا۔ اختیاری نوعیت کے ہوتے ہیں، یعنی معاشی قوانین ایسے قوانین ہوتے ہیں جو معاشرے میں رہنے والے افراد وہ مخصوص حالات کے تحت اختیار کرتے ہیں، یعنی کہ ان کے اپنے اختیار میں ہوتا ہے کہ وہ اسے اختیار کریں یا نہیں، کیونکہ رہنے والا عمل جو ہے یہ ہمارے پاس معاشرے میں رہنے والے افراد کا مخصوص طرز عمل ہے جو وہ خود اختیار کرتے ہیں، یعنی ان کے اپنے اختیار میں ہوتا ہے کہ قیمت کے اضافے پر وہ طلب کو کم کریں یا قیمت میں کمی سے طلب میں اضافہ کریں۔ تو آج ہمارا جو مین ٹاپک تھا وہ ہمارے پاس معاشی قوانین تھا۔ قانون کو ہم دیکھا، جو قانون کسی اتھارٹی کی طرف سے صادر ہوتا ہے، اس کی خلاف ورزی پر سزا یا جرمانہ عائد ہو جاتا ہے، لیکن معاشی قوانین معاشرے میں رہنے والے افراد کا مخصوص طرز عمل ہے جو مخصوص حالات کے تحت وہ اختیار کرتے ہیں۔ پھر ہم نے اس کی کوالٹی دیکھی، اٹل اور ہمہ گیر نہیں ہوتے، یعنی کہ ہم اس کے بارے میں صادق نہیں کر سکتے، یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ یہ کتنے ٹائم تک یا اس طرح کی صورتحال رہے گی، یا قیمت کے تبدیل ہونے پر کیا طلب واقعی اس طرح تبدیل ہوگی یا نہیں ہوگی۔ یہ اٹل نہیں ہے، یعنی ہر جگہ پہ اس کو ہم ثابت نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کا تعلق انسانی رویے کے ساتھ ہے۔ شرائط کے تحت پورا ہوتا ہے، یعنی ہم شرط لگا دیتے ہیں کہ اگر قیمت بڑھ رہی ہے، مسلسل بڑھ رہی ہے، تو لوگ زیادہ تر کوشش کریں گے اس چیز کو طلب نہ کریں، یعنی جب تک یہ شرائط نہیں ہوگی اس وقت تک آپ قانون کو ثابت نہیں کر سکتے۔ عمومی نوعیت کے ہوتے ہیں، یعنی کہ زیادہ تر لوگ یہی کرتے ہیں کہ جب بھی قیمت میں اضافہ ہوتا ہے تو اس شے کی طلب میں کمی کر دیتے ہیں، اور جب بھی قیمت کم ہوتی ہے تو اس کی طلب میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ ان کے بارے میں پیش گوئی نہیں کی جا سکتی، ہم نہیں بتا سکتے کہ قیمت میں اضافے سے طلب میں کتنی کمی آئے گی، یا قیمت میں کمی سے طلب میں کتنا اضافہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد اگر آپ اس قانون کو ثابت نہیں آپ نہیں ماننا چاہتے، آپ اس کے اگینسٹ چلتے ہیں، یعنی کہ جیسے ہم نے کہا نا کہ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو رسم و رواج یا فیشن کا حصہ ہوتی ہیں، یعنی کہ رسم و رواج کا اگر کوئی چیز حصہ ہے اور اس کی قیمت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور آپ کو وہ چیز خریدنی پڑ جاتی ہے، تو آپ کو اس میں کوئی سزا یا جرمانہ نہیں ہو سکتا۔ اختیاری نوعیت کی ہیں، یعنی ہم نے کہا کہ عادتاً وجود میں آتی ہیں، یعنی ہمیں اس چیز کی ضرورت نہیں ہے لیکن ہم اسے اس لیے خریدتے ہیں کہ وہ ہمارے عادت کا حصہ ہے، تو یہ ہمارے اپنے اختیار پہ ہے۔ معاشی قوانین یہ کہتے ہیں کہ یہ آپ کے اپنے اختیار پہ ہیں، قیمت بڑھ رہی ہے تو آپ اس کی طلب کو کم کریں، یا قیمت کم ہو رہی ہے تو اس کی طلب کو آپ زیادہ کر دیں، یا آپ کی مرضی ہے کہ آپ قیمت میں اضافے پر طلب میں اضافہ کریں یا قیمت میں کمی پر طلب میں بھی کمی کر دیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ معاشی قوانین ہمارے لیے کیا کوالٹیز رکھتے ہیں، ہمہ گیر نہیں ہوتے، شرائط کے تحت پورے ہوتے ہیں، عمومی نوعیت کے ہوتے ہیں، پیش گوئی نہیں کی جا سکتی، سزا اور جرمانہ نہیں ہوتا، اور اختیاری نوعیت کے ہوتے ہیں۔